Assalamualaikum and welcome to a brand new episode of कहानी पाकिस्तानी. मैं हूँ आपकी होस्ट आयशा गिलानी और ये शो लॉन्ड्री डिटर्जेंट पर नहीं है लेकिन इनडायरेक्टली कपड़ों से तो रिलेटेड है. आप सोच भी नहीं सकते हैं कि मैं कल कहाँ पे थी, लेकिन लकीली ये एक रेडियो शो नहीं टेलीविजन शो है, तो क्यों ना मैं आपको फर्स्ट हैंड दिखाई देती हूँ. लेट्स गो. कल्चरल एम्बेसडर की डेफिनेशन होती है एक ऐसा शख्स जो अपना शहर, मुल्क या एनवायरनमेंट एक दूसरी जगह पर जाकर पोर्ट्रे करे. हमारे इस कहानी पाकिस्तानी के स्पेशल में मेरा फोकस है उन पाकिस्तान से आए हुए टैलेंटेड और अमेजिंग परफॉर्मर्स, आर्टिस्ट और मार्केट लीडर्स को शोकेस करना, जिन्होंने ना सिर्फ अपना नाम बल्कि पाकिस्तान का नाम पूरी ग्लोबल अरीना में पोर्ट्रे किया है. इस लड़ी में मेरे फर्स्ट गेस्ट हैं पाकिस्तान के रिनाउंड आर्टिस्ट नुमान एजाज, जिनको मिला है द प्राइड ऑफ पाकिस्तान अवार्ड प्रेसिडेंट से और जिन्होंने अनगिनत ड्रामा को सुपर हिट बनाने में अपना रोल प्ले किया है. हाल ही में मुझे मौका मिला न्यू जर्सी में उनके साथ बैठकर थोड़ी सी बातें करने का उनके प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ के बारे में. आइए आपको भी दिखाते हैं ये वर्सेटाइल एक्टर की कहानी. नाजरीन, आई एम बियॉन्ड एक्साइटेड क्योंकि मेरे साथ बैठे हुए हैं एंड आई डोंट इवन हैव टू गिव हिम एन इंट्रोडक्शन. नुमान एजाज, थैंक यू सो मच कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला. अरे थैंक यू वेरी मच. आई एम सो ऑनर्ड. तो आप न्यू जर्सी यहाँ कैसे आए? हाउ डिड वी गेट यू हियर? We were planning to do a serial for the last almost 2 years. तो वो delays होते because we were working on the script and stuff. So वो अब जाके एग्जीक्यूट हमने किया है और उसकी रिकॉर्डिंग के लिए हम लोग आए हुए थे. अब हम उसको न्यूयॉर्क में शूट कर रहे हैं. तो साथ ही सेलिब्रेशन 2014 मैंने कहा कि ये भी एक इवेंट है, चलिए इसमें भी मुझे इत्तेफाक होगा लोगों से मिलने का. फैन फॉलोइंग सबकी होती है लेकिन आपकी बात ही कुछ और है. You're being very humble. You've received the Pride of Pakistan Award from President Zardari. जी, something like 2 years back. Right. So how does that feel? It feels great because I think it is biggest civilian award, and I was given after 23 years of my services. Wow. आपके रिस्पांस क्या मिली है यहाँ अमेरिका से? Brilliant. People really want to know because मैं अभी recently पाकिस्तान में एक प्रोग्राम भी कर रहा हूँ जिसमें I interview different politicians. और थोड़ा सा हंसी मजाक भी होती है उनसे, कुछ थोड़ी सी सार्कास्टिक कन्वर्सेशन भी होती है, कोई पॉलिटिकल बातें भी हम कर लेते हैं थोड़ी बहुत. फिर हम उनकी ज़िंदगियों के बारे में भी कुछ बातें करते हैं, उनके पास के हवाले से, जवानी के हवाले से, उनकी लव लाइफ के हवाले से और पर्सनल लाइफ के हवाले से. तो वो लोग बहुत इंजॉय करते हैं. तो आप सियासत में भी दिलचस्पी रखते हैं? Is this a new thing? No, it was completely not my genre at all. I mean, I'm not a journalist. I'm not into politics. I have nothing to do with politics actually. I also keep myself away from family politics. So how can I get involved in? Very smart. Yeah, exactly. So I keep myself away from all these things. आप पाकिस्तान में you are one of the most well-known actors. तो and you've been doing it for quite some time. It's been 25 years now. 25 years, माशाल्लाह. आपने क्या चेंजेस नोटिस किए हैं फ्रॉम इन द इंडस्ट्री? हमारा ड्रामा जो पाकिस्तान टेलीविजन के दौर का था, बिकॉज मैं तो पाकिस्तान टेलीविजन के दौर का एक्टर हूँ. 1996 में केबल आई, प्राइवेट चैनल्स 2000 के बाद से आना शुरू हुए, 96 के बाद से आना शुरू हुए रादर. तो उससे पहले का ड्रामा बहुत इंटरेस्टिंग हुआ करता था. चॉइसेस खैर नहीं थी लोगों के पास, तो मरते क्या ना करते, देखना ही पाकिस्तान टेलीविजन है या एक आधा चैनल. एग्जैक्टली.
تو لیکن اس کے بعد جب کیبل آئی اور چیزیں پرائیویٹائز ہوئی بہت زیادہ اور پرائیویٹلی لوگوں نے اس میں انٹرسٹ لینا شروع کیا تو فار دا ٹائم بینگ فار فیو گڈ ایئرز ڈرامے نے بہت بوم کیا. ڈرامے نے بہت پروگریس کیا, بہت زیادہ نئے لوگ آئے, نئی جدت سے کام ہوا, نئے ایشوز کو ہم نے ایکسپلور کیا. لیکن اب کچھ عرصے سے ڈرامہ ایک اسٹیج پہ آ کے پھنس گیا ہے. کوالٹی تو آپ نے ان کیمراز کے ذریعے امپروو ہو گئی, وہ تو آپ کے ہاتھ میں نہیں, وہ تو کیمرے نے آپ کو کیپچر کرنا ہے. ٹیکنیشینس بہت امپروو کر گئے اور نئے لوگ آئے, نئے لوگوں نے کیمرہ پڑھا, لائٹنگ پڑھی, کچھ چیزیں پڑھ کے آئے, ڈائریکٹرز بہت سارے پڑھ کے آئے. لیکن جو کانٹینٹ ہے, جو ایشوز ہیں وہ رک گئے ہیں. وہی مخصوص 2-3 ایشوز رہ گئے ہیں جن پہ فار دا لاسٹ 4-5 ایئرس کام ہو رہا ہے. لوگ ایکسپیریمنٹ کرنا نہیں چاہ رہے بیکاز ایک چیز ہے ٹی آر پی ریٹنگز. سو وہ جو ٹی آر پی ریٹنگز ہیں اس نے, میں پرسنلی بلیو کرتا ہوں کہ اس نے ڈرامے کا بیڑا غرق کر دیا. فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی اگر کسی ایک ایشو کی یا ایک ڈرامے کی ٹی آر پی ریٹنگز آ جاتی ہیں تو پھر وہ جتنے بھی لوگ ہیں سارے اسی ایشو پہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. اس سے آپ کی گروتھ رک جاتی ہے. سو یو آر ناٹ ڈوئنگ ڈفرنٹ ایکسپیریمنٹس. تو اگر آپ اس وقت پاکستان کا ڈرامہ اٹھا کے دیکھیں, اپارٹ فرام دا ون وچ وی آر ڈوئنگ رائٹ ناؤ ہیئر, اٹ از لٹل بٹ ڈفرنٹ بیکاز ہم کلچر سے باہر نکل آئے ہیں اور یہاں جو پاکستانی ہیں اور یہاں جو لوگ رہتے ہیں ان کے کلچرز کو تھوڑا سا ایکسپلور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کے اوپینین میں کون سے ایشوز کو کور کرنا چاہیے؟ دیکھیے, ہمارا جو ڈرامہ ہے وہ بیسیکلی حقیقت کے بہت قریب ہوتا ہے. جو ہندوستان کا ڈرامہ ہے وہ ایک فکشن پہ آدھارت ہوتا ہے. سو وہ ان کے ڈراموں میں جو کچھ دکھایا جاتا ہے وہ ان کی حقیقت میں نہیں ہوتا. ہم وہ دکھائیں تو وہ لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے. تو ہمارا ڈرامہ حقیقت کے بہت قریب ہوتا ہے. بریک کے بعد میں آپ کو دکھاؤں گی کہ نعمان اعجاز مجھے ایگزیکٹلی کہاں ملے. آپ ایک بریک لے کر واپس آئیں. بریک کے بعد نعمان اعجاز کے ساتھ اور بھی گفتگو. تو آپ ایک کلچرل ایمبیسڈر کی طرح ہے. آپ لائک فار ایگزامپل آپ امریکہ میں آئے ہوئے ہیں. یو آر portraying the positive image of Pakistan, which especially in this day and age we need. آپ کو کیا لگتا ہے کہ how important is it for us to show that to the world as Pakistanis? دیکھیے, وہ تو آپ اپنے کال آف فیل سے ہی کر سکتے ہیں. آپ نے جیسے جب آپ لوگوں میں موو کرتے ہیں تو تبھی بیکاز آپ ایمبیسڈر ہیں, لوگ آپ کو دیکھتے ہیں, آپ بات کیسے کرتے ہیں کسی سے, آپ کی اخلاقیات کیا ہیں, آپ کی ہاؤ یو بہیو ان پبلک. سو وہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. ایمبیسڈر کا صرف یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ ایک آئیکن ہیں اور آپ جہاں جا رہے ہیں اور لوگ آپ کے پیچھے ہیں. نہیں, آپ کو ان ریٹرن بھی بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. تو آپ امریکہ آتے جاتے رہتے ہیں؟ جی, میں کوئی 2004 وی ڈیڈ تھیٹر ایز ویل. ضیاء محی الدین صاحب تھے اور LRBT ایک کمپنی ہے, ان کے لیے ہم نے کام کیا تھا. وی ڈیڈ تھیٹر فار دیم. سو ہم نے LA یونیورسل اسٹوڈیوز میں پرفارم کیا تھا, پھر ایک نیو یارک میں شو کیا تھا, پھر ایک لنڈن میں شو کیا تھا. سو اس کے لیے بھی 1-2 دفعہ میں آیا اور اس کے بعد بھی کافی دفعہ چکر لگا ہے. What do you think about the Pakistani film industry? دیکھیے, جہاں تک فلم انڈسٹری کا تعلق ہے تو ابھی بہت ٹائم لگے گا. 2 یا 3 یا 4 فلمیں یا 5 فلمیں سال کی اگر آپ بنا لیتے ہیں تو یہ ریوائول نہیں ہے. میں اس کو ریوائول نہیں کہتا ہوں. ریوائول یہ ہے کہ کم از کم آپ کی 25 سے 30 فلمیں سال کی ریلیز ہونی چاہیے. انڈسٹری اسی طرح گرو کرے گی. ابھی بھی پیپل آر ریلیکٹنٹ, پیپل دے آر افریڈ آف لوزنگ منی. اٹس اے گیمبل دو, فلم از اے گیمبل. فلم انڈسٹری کسی نے باہر سے آ کے برباد نہیں کی ہے. لوگوں کا پرسیپشن یہ ہے کہ ہندوستانی سنیما ہم نے کھول دیا ہے پاکستان میں تو شاید اس کی وجہ سے ہم برباد ہو گئے ہیں. نہیں, ہم اپنے ہی لوگوں کے ہاتھوں سے برباد ہوئے ہیں جنہوں نے ری انویسٹ نہیں کیا, مزید اس کو بہتر بنانے کی کوشش نہیں کی, ادھر سے نکالا ہی ہے. سو یہ بڑا ایک انفارچونیٹ ایلیمنٹ ہے. You've been doing this for quite some time, جیسے میں نے ابھی کہا, and you look the same as when you first started. Do you think کہ a male actor is evergreen, where on the other hand جو خواتین ہوتی ہیں that their range is limited? اس طرح تو نظر لگ جاتی ہے. ماشاءاللہ کہنا چاہیے. ہاں, ماشاءاللہ کہنا چاہیے.
होता है वर्ल्ड ओवर ऐसा ही होता है. जो मेल एक्टर्स होते हैं उनका टाइम स्पैन थोड़ा सा ज़्यादा होता है इफ़ यू डू द कंपैरिजन विद द अदर जेंडर. थैंक यू सो मच कि आपने मेरे लिए, हमारे व्यूअर्स के लिए, कहानी पाकिस्तानी के लिए वक्त निकाला. आई कैंट वेट टू सी जैक्सन हाइट्स. इंशाल्लाह. थैंक यू. थैंक यू वेरी मच. खुदा हाफिज़. Celebrations 2014 ये है इस fabulous event का नाम जो आपको मेरे पीछे नजर आ रहा है. अच्छा बताती हूँ कि ये exactly क्या है. ये event हामिद लतीफ़, आसिम यार टिवाना, कासिम यार टिवाना और नाज़नीन ख्वाजा का ब्रेन चाइल्ड है, जिसका बेसिक मकसद पाकिस्तान और पाकिस्तानियों का सॉफ्टवेयर इमेज को पोर्ट्रे करना अमेरिका में, और साथ ही साथ पाकिस्तानियों की कारोबारी जहानत को पोर्ट्रे करना इन द वर्ल्ड ऑफ टेक्सटाइल्स एंड फैशन, एंटरप्रेन्योरिज्म एंड आर्ट्स एंड फैशन और बहुत कुछ. आइए मैं आपकी मुलाकात करवाती हूँ इस इवेंट के वेरी टैलेंटेड 4 क्रिएटर्स और ऑर्गेनाइजर्स से. ओके, अब मेरे साथ मौजूद हैं द मैन ऑफ द इवनिंग, हामिद लतीफ़. By the way, he's a fashionista globally, color director और salon director भी हैं Vidal Sassoon के on 5th Avenue, New York. तो ये सब कैसे हुआ, क्यों हुआ? Pehले to Assalamu alaikum Aisha, you look gorgeous. Thank you so much for the elaborate introduction. I am with the company for about last 15 years और as a Pakistani मैं समझता हूँ कि it's a great achievement कि विडाल ससून को मैं रिप्रेजेंट करता हूँ इंटरनेशनली. आज का जो इवेंट है वो आपके सामने है आसिम टिवाना और कासिम के साथ. यू आर ऑल्सो वन ऑफ आवर फैबुलस मॉडल्स. थैंक यू फॉर कमिंग. और आज बहुत सारे डिज़ाइनर्स पाकिस्तान से आए हुए हैं एंड वी आर ट्राइंग टू प्रमोट अ सॉफ्टवेयर इमेज ऑफ पाकिस्तान वर्ल्ड वाइड. इससे पहले भी ये हमारा एक सीक्वल है सेलिब्रेशंस 2000 का जो हम 2009 से कर रहे हैं. एंड मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आज के लिए. मैं भी हैं, अना लाजवंती हैं, सिबिल चौधरी हैं, रिच मंजूर एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट जिया अली एंड नुमान एजाज जो हमारे सेलिब्रिटी एंकर पर्सन हैं आज के लिए. अब मेरे साथ मौजूद हैं द मास्टरमाइंड, वन ऑफ द मास्टरमाइंड्स बिहाइंड आज रात का इवेंट, आसिम यार टिवाना, द ग्लोबल फैशनिस्टा. How are you feeling? You're still standing. Yeah, well, I'm very happy to be here. First of all, thank you so much for coming on the show and you're looking very nice. Thank you. तो तैयारी में कितनी देर लगी है इस इवेंट के लिए, क्योंकि ये इट्स अ वेरी बिग इवेंट, इतने सारे लोग आए हैं स्पेशली पाकिस्तान से, हमारी सारी कम्युनिटी ऑल द वे फ्रॉम डिफरेंट स्टेट्स यहाँ पे आई है फॉर दिस इवेंट. वेल मुझे तो तैयारी लगी कोई हाफ एन आवर टू गेट रेडी फॉर दिस इवेंट, बट जो शो है उसके लिए वी बीन वर्किंग ऑन दिस शो फॉर over 3 months because you see when we plan a show उसके लिए सारी कास्ट फाइनल होती है, डिजाइनर्स, वेन्यू. मेरे साथ मौजूद है वन ऑफ द प्राउड प्रेजेंटर्स ऑफ टुनाइट्स इवेंट जो ऑल्सो एक बिजनेस ओनर है, एक फीमेल एंटरप्रेन्योर इन द फेमस ओक ट्री रोड, न्यू जर्सी में, who's presenting her collection tonight, नाज़नीन ख्वाजा. Thank you so much. How are you feeling? I'm feeling great, wonderful, very excited. तो आपको क्या लगता है कि इतना इम्पोर्टेंट क्यों है कि हम ऑल द वे पाकिस्तान से सेलिब्रिटी टैलेंटेड आर्टिस्ट को यहाँ पर अमेरिका में लेकर आएं और यहाँ पर शोकेस करें? आई थिंक हमारे जो फैशन इंडस्ट्री है उसको यहाँ पे रिकॉग्नाइज करवाना बहुत ज़रूरी था. एंड आई फील वेरी प्राउड यू नो प्रमोटिंग माई डिज़ाइनर्स एंड माई मॉडल्स एंड माई कल्चर हियर इन USA. एंड आई नोटिस के लोगों को ज़रूरत थी डिज़ाइनर्स वेयर पहनने की. और यहाँ पे इवन जो अमेरिकन लोग हैं उनको हमारे कल्चर से जो है वो दे गेट सम काइंड ऑफ अवेयरनेस कि हमारे कंट्री में कितना अच्छा काम हो रहा है और कितने टैलेंटेड लोग हैं. अब मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के टॉप वेडिंग एंड इवेंट प्लानर जो ये काम 11 साल से कर रहे हैं, कासिम टिवाना. तो ये इवेंट जो है जो इतना ग्रैंड है, आप इसमें what aspects do you put in this event to make it so grand and beautiful? क्योंकि पाकिस्तान की शादियाँ भी इवेंट्स भी वहाँ पे they're grander, one is grander than the next. So what from that have you taken here? Well,
I just was at the backstage and few ladies just came over and they said, we've seen your weddings and my daughter is getting married and we want you to come and organize the wedding in New York. So इस तरह की ऑफर्स मुझे आती हैं and पिछली दफ़ा भी एक हुई थी तो मैं डेट्स की वजह से नहीं दे सका था, बट मुझे बड़ी खुशी होती है कि पाकिस्तान में तो हमारा नाम अल्हम्दुलिल्लाह है, लेकिन इंटरनेशनली भी लोग अब हमें रिकगनाइज करते हैं एंड दैट्स थैंक्स टू अल्लाह. मेहनत जो करते हैं उसकी वजह से जानते हैं. और अब यहाँ पे आपने जो पूछा कि यहाँ पे हम लोग जो आए हैं, तो वी हैव ब्रॉट ऑल द टॉप डिज़ाइनर्स हियर, वी हैव सुपर मॉडल्स विद अस, वी हैव एक्टर्स विद अस एंड ये सब लाए हैं आप लोगों के लिए. यहाँ के जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है उनके लिए लेके आए हैं ताकि उनको भी एक पाकिस्तानी जो बहुत अरसे से पाकिस्तान नहीं गए और वहाँ के जो एक्टर्स और डिज़ाइनर्स और मॉडल्स को सिर्फ टीवी पे देखते हैं वो यहाँ आएँ और उनको यहाँ पे मिलें, गपशप लगाएं, पिक्चर्स खिंचवाएं और उनका शो भी देखें. ब्रेक के बाद मैं आपसे मिलवाऊंगी प्रेस मिनिस्टर अनवर मसूद, जिससे हम पूछेंगे कि ऐसे इवेंट से पाकिस्तान को कैसा फ़ायदा होता है. Welcome back from the break. Back we go to the red carpet. Whee! Magic carpet ride. जी मेरे साथ खड़े हुए हैं the press minister of the Pakistan mission to the UN, who by the way आज के chief guest हैं. Thank you so much for being here with us tonight. Thank you. आप इस event के साथ आप क्या expect कर रहे हैं आज रात के event से? इसमें देखें पाकिस्तान is going through bad time these days, the threats of terrorism and all, और इस तरह के जो events हैं वो एक पाकिस्तान का एक softer image पेश करते हैं. और मैंने पेरिस में भी एज प्रेस काउंसिल सर्व किया और हॉलैंड में मैंने एज ट्रेड ऑफिसर सर्व किया. तो ये इवेंट न सिर्फ एक सॉफ्टवेयर इमेज है बल्कि ये ट्रेड प्रमोशन में भी काम आता है और ये एक पाकिस्तान को एक लाइवली, वाइब्रेंट और कॉन्फिडेंट पाकिस्तान ये इमेज पेश करता है. ग्लोबल मीडिया में आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान की स्टैंडिंग क्या है? मतलब where do we stand? How is the world viewing us today? ग्लोबल मीडिया का एक तरह से प्रॉब्लम या एक लिमिटेशन ये होती है कि हर मुल्क के बारे में देयर आर सर्टेन इमेजेस दैट आर फॉर्म्ड. और ये बदकिस्मती पाकिस्तान की है कि हम कुछ अरसे से हमारे यहाँ ये वॉर ऑन टेरर और ये टेररिज्म, एक्सट्रीमिज्म पे क्योंकि है तो वो इमेज ज़्यादातर उसी तरह के नज़र आते हैं. हालांकि पाकिस्तान में देखें तो सब कुछ है और इस वक्त की गवर्नमेंट हमारी द मेकिंग एफर्ट्स पीस के लिए एंड आई एम श्योर वंस द पीस इज एस्टैब्लिश्ड फिर इस तरह के इवेंट्स भी ज़्यादा होंगे. हमारे व्यूअर्स जो हैं कहानी पाकिस्तानी के, a lot of them are youth. आप कोई पैगाम देना चाहेंगे क्योंकि they're the future of tomorrow. बिल्कुल, यूथ की इम्पोर्टेंस से तो कोई नहीं इनकार कर सकता और यही एक चीज़ है जो कि हर एक के मेरे ख्याल में जो हम थोड़े क्या बहुत सीनियर उनके एक तरह से हैं तो वो हमें ये तसल्ली है कि हमारा जो यूथ है वो काबिल है, कॉन्फिडेंट है, not only to face the threats that Pakistan is facing these days about terrorism, न सिर्फ फेस करेंगे उनको डिफीट करेंगे. Anwar Masood साहब, thank you so much and have a lovely evening. Thank you very much. Looking forward to it. Thank you. कपड़ों के जरिए जिंदगी में कलर्स को पेश करना एक डिजाइनर का फंडामेंटल रोल होता है. नादिया जो अमेरिका से पढ़कर गई और आज पाकिस्तान में अपना नाम बना रही हैं, आज उस पार सीरीज में आपकी मुलाकात एक ऐसे ही डिजाइन एम्बेसडर से करवाते हैं. मुझे यूनाइटेड स्टेट्स की जो चीज़ मैं सबसे ज़्यादा मिस करती हूँ वो वहाँ के म्यूज़ियम्स हैं. वहाँ जाके फर्स्ट टाइम बहुत सारे ऐसे आर्ट वर्क्स जो मैंने बचपन से किताबों में देखे थे मुझे वो म्यूज़ियम्स में लाइव देखने को मिले. मेरा नाम नादिया बतूल हुसैन है. मैं एक विजुअल आर्टिस्ट हूँ और असिस्टेंट प्रोफेसर फाइन आर्ट्स डिपार्टमेंट एट NCA रावलपिंडी. मैं कराची में पैदा हुई थी और मैं उधर ही बड़ी हुई हूँ. जब मैंने कॉलेज स्टार्ट किया तो माय पेरेंट्स इंसिस्टेड कि मैं बिजनेस स्कूल जाऊँ क्योंकि वो मुझे एक इंडिपेंडेंट औरत बनाना चाहते थे.
ان کے کہنے پہ میں بزنس اسکول چلی گئی. وہ میرے لیے ایک بہت مشکل ٹائم تھا کیونکہ مجھے اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا. گریجویشن کے بعد میں نے اپنے پیرنٹس سے لڑ کے انڈس ویلی جوائن کیا, جہاں سے میں نے اپنی BFA ڈگری کمپلیٹ کی. وہاں جا کے میں نے ریئلائز کیا کہ میری ایکچوئل کالنگ کیا ہے. مجھے صرف ویژول آرٹسٹ نہیں بننا تھا, مجھے آرٹ کے تھرو اپنی کمیونٹی کو اور سوسائٹی کو کچھ واپس بھی دینا تھا. اسی سلسلے سے میں نے ٹیچنگ شروع کی کیونکہ مجھے لگا کہ اس سے آئی ول گیو بیک ٹو دا سوسائٹی, آئی ول گیو بیک ٹو مائی پیپل. آئی فیلٹ کہ ٹو گیٹ دا بیسٹ ایجوکیشن مجھے یونائٹیڈ اسٹیٹس جانا چاہیے, کیونکہ میں نے ہمیشہ سے سنا تھا کہ وہاں پہ کوالٹی آف ایجوکیشن سب سے بیسٹ ہے. پینسلوینیا اکیڈمی آف فائن آرٹس میں پڑھنے گئی تھی, جہاں میں نے 1.5 سال میں ایک پوسٹ بیکلوریٹ ڈگری حاصل کی. ادھر جا کے I finally had the education that I needed to come back and teach. میرا آرٹ ورک جو ہے وہ بیسکلی ہیومن باڈی کے گرد ریپرزنٹیشن ہے. میں ہیومن باڈی کو یوز کر کے اپنی بات ایکسپریس کرتی ہوں. یہ میں نے شروع کیا تھا جب میں انڈس ویلی میں تھی. مائی مدر ہیڈ اوویرین کینسر, جس سے میری سڈنلی ایک اویئرنیس ہوئی تھی کہ جو ہیومن باڈی ہوتی ہے وہ ایک مشین ہوتی ہے جو اگر میل فنکشن کر جائے تو کتنی پرابلمز ہوتی ہیں, ناٹ جسٹ فزیکلی بٹ دوسرے لوگوں کو بھی. اور اسی کو لے کے میں نے یہ کام شروع کیا تھا وتھ ڈائیگرامس, ڈرائنگس, پینٹنگس. جو باڈی کے انسائڈز ہیں ان میں زیادہ انٹرسٹ ہے, کیونکہ مجھے ہمیشہ یہ لگتا ہے کہ جو اوپر سے ہماری اسکن ہوتی ہے وہ صرف ایک ایلوژن ہے جو چینج ہو جاتا ہے, یا جس میں کم سچائی ہوتی ہے, اور جو ٹروتھ ہے وہ ہمارے اندر ہے. تو اس کو میں نے فزیکلی لے کے کہ اسکیلیٹنز اور بونز کے ساتھ ہیومن باڈی کو ریپرزینٹ کیا. جو آپ کی جو سوچ ہوتی ہے, آپ کی جو میموریز ہوتی ہیں, ایکسپیرینسز ہوتے ہیں, آپ ان کے مطابق پہ آپ بولتے ہیں. جو آپ کرتے ہیں وہ آپ کو اس مطابق پہ کرتے ہیں. جب آپ ڈرائنگ کرتے ہیں وہ اسی مطابق پہ آپ کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے. اور جیسے انہوں نے یہ کہا تو پھر ہم سب کے لیے ڈرائنگ کا جو میننگ ہے وہ پورا بدل گیا. My future goal is more education. مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر میں اور ایجوکیٹ ہو جاؤں تو پھر میں اپنا یہ کام جو میں کر رہی ہوں وہ میں بہتر کر سکوں گی. یہاں پہ بہت لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ دا امیریکنز آر ایول. فار اے پرسن جو وہاں پہ ایجوکیشن کے لیے جائے, اس کے لیے میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ بہت اچھی اپرچونیٹی ہے ٹو لرن, ٹو گرو ایز اے پرسن. مجھے یہ لگتا ہے کہ ہر تھوڑے سال میں, کچھ سالوں میں ہمیں ری وزٹ کرنا چاہیے ایجوکیشن کو, تاکہ ہم گرو کر سکیں ایز پیپل. اور بھی بہت کچھ باقی ہے. میرے علاوہ جو تھوڑا سا لائٹس, کیمرہ اور گلیمر رہ جاتا ہے وہ بھی آپ سے ضرور شیئر کرنا ہوگا, ہے نا؟ نہیں, میں تو صرف مذاق کر رہی ہوں. اس ایونٹ کے ایکچوئل پارٹیسپینٹس اور اٹینڈیز اور بہت کچھ آپ سے ضرور شیئر کرنا ہوگا, تو دیکھنا مت بھولیے گا کل کے ایپیسوڈ میں. ویسے کل اتنا سب کچھ کرتے ہوئے ان آل دا کریزینس میں ادھر ادھر بھاگتی رہی آپ کے لیے, میں ایک بہت امپورٹنٹ کام کرنا بھول گئی. تو کل کے ایپیسوڈ میں آپ مجھے ایک ایسی جگہ پہ دیکھیں گے جہاں پر مجھے کل جانے کا موقع نہیں ملا. بٹ یو نو وٹ ٹو ڈو ان دا مین ٹائم. ہمارے اس فیس بک پیج کو لائک کریے گا اینڈ اسٹے ان ٹچ. ہم ملیں گے اگلی دفعہ ایک نئی کہانی اور انوکھا سفر کے ساتھ. میں ہوں آپ کی ہوسٹ عائشہ گیلانی, سائننگ آف کہانی پاکستانی. خدا حافظ.